बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत तूफानी हालत से दो चार है, एक तलातुम बरपा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल के हवाले से, ख़ास तौर पर शहर इक़्तिदार से ताकत के ऐवानों से किस किस्म की खबरें सामने आ रही हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के 24 घंटे के अंदर अंदर मुस्लिम लीग नवाज ने पहला बड़ा ब्लंडर कर दिया। और ये वो ब्लंडर है जिससे एक ऐसा इर्रिवर्सिबल डैमेज, यानी कि एक ऐसा नुकसान हुआ है कि जिसकी तलाफी करना, जिसकी भरपाई करना क्लोज टू इम्पॉसिबल है। और ये वो ब्लंडर है जिस ब्लंडर ने वो शिकवा जो ताकतवर हलकों को मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से गुज़श्ता 4 सालों में रहा है, उस शिकवे को दुरुस्त साबित किया है। इस वक्त हुकूमत कैसे बिहेव कर रही है? हुकूमत ऐसे बिहेव कर रही है जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला नहीं दिया कि इमरान खान साहब, जो साबिक वज़ीर आज़म हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन हैं, उनको अडियाला जेल से हॉस्पिटल यानी कि शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए इलाज मुआवजे की गर्ज से, और उनकी जो सेहत है उसके हवाले से मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए और मुआयना करने के बाद रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई जाए। फैसला है, उसकी जुज़ियात आपको मालूम है। लगता ये है हुकूमत का जो रिएक्शन है, जो मुस्लिम लीग नून का रिएक्शन है, उससे ये लगता है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला ये दिया कि इमरान खान को अडियाला जेल से बाहर निकाल दें, और इमरान खान को अडियाला जेल से निकाल कर हस्पताल नहीं बल्कि वज़ीर आज़म हाउस मुंतकिल कर दिया जाए, और वज़ीर आज़म को, जाती उमरा के मकीनों को, या फिर मरी की ठंडी पहाड़ियों पर बैठे हुए जो लीडर्स हैं, मुस्लिम लीग नवाज के जो लीडर्स हैं, उनको उठाकर अडियाला जेल में भेज दिया जाए। यानी कि जितना पैनिक, जितना डर और खौफ नज़र आ रहा है, इसने गेम जो है वो एक अजीबो गरीब मरहले में दाखिल कर दिया। कुछ अहम खबरें मैं आपके सामने रखता हूं और इसके ऊपर ज़रा तफसील के साथ बात करते हैं कि आखिर मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनसे जो सबसे बड़ा शिकवा रहा है, और ये शिकवा जो है वो ताकतवर हलकों से मैं पूछ कर नहीं बता रहा, ये वो शिकवा है जिससे आप सब वाकिफ़ हैं। यानी हर वो शख्स जो पाकिस्तान की सियासत पर नज़र रखता है, मुख्तलिफ लोग जो तबसरा करते हैं, तज्ज़िया करते हैं, कॉलम्स लिखते हैं, व्लॉग्स करते हैं, मुख्तलिफ टॉक शोज़ में अपेयर होते हैं और ये दावा करते हैं कि वो रावलपिंडी के साथ बहुत करीब हैं, या फिर उनके पारा से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, या जब वो बात करते हुए बड़े तयक्कुन के साथ, बड़े यकीन के साथ ये आपको बावर कराते हैं कि मैं आपको अंदर की खबर बता रहा हूँ, ताकतवर हल्के ये सोच रहे हैं, एस्टैब्लिशमेंट और उनसे कुर्बत के दावेदार सहाफ़ी हैं। आप नेम एनीवन, सुहेल बड़ाई साहब के कॉलम्स उठा लें, आप मुनीफ फारूक साहब के व्लॉग्स उठा लें, आप फैसल वावडा के मुख्तलिफ टॉक शोज़ में की हुई गुफ्तगू या फ्लोर ऑफ सेनेट की हुई गुफ्तगू उठा लें, मोहसिन नकवी साहब का वो बयान उठा लें जिसमें उन्होंने कहा कि सिस्टम कोलैप्स कर गया है। ये तमाम के तमाम इसका मजमुआ एक है, और वो ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है, यानी कि मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एवर सिंस इमरान खान डिपार्चर फ्राम द प्राइम मिनिस्टर हाउस, इमरान खान को आपने निकाल दिया, हुकूमत आपके हवाले कर दी, आपको तमाम तर सपोर्ट दी गई, आपके लिए मीडिया के ऊपर डंडा रखा गया, उनके गलों पर अंगूठा रखा गया, अदालत आपके मातहत कर दी गई, अदालत जो है वो बिल्कुल आपकी जी हुजूरी में लग गई, आप जिस किस्म के फैसले चाहते थे वो हुए, आपके लिए सियासत इतनी आसान बना दी गई कि आप फॉर्म 45 पे जैसा भी नतीजा लाएं, आपको फॉर्म 47 से हुकूमत में जो है वो बिठा दिया गया। इतनी बेहतरीन सपोर्ट पाकिस्तान की सियासी तारीख में किसी भी जमात को नहीं रही। लेकिन दो शिकवे हैं, और वो शिकवा नंबर 1 ये है कि इनसे हुकूमत नहीं हो रही, यानी कि मईशत नहीं चल रही, कार्य सरकार नहीं चल रहा। दूसरा जो सबसे बड़ा शिकवा है, यानी कि मईशत और हुकूमत के ना चलने को भी कोई बर्दाश्त कर ले, जो सबसे बड़ा मसला है कि आप आज तक इमरान खान के बयानिए का एक काउंटर नैरेटिव नहीं ला सके, एक ऐसा काउंटर नैरेटिव जिससे आप लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लें, इमरान खान को लोग भूल जाएं, इमरान खान की सियासत का तोड़ कर लें। और ये जो ब्लंडर किया गया है सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के 24 घंटे के अंदर अंदर, ये वो ब्लंडर है जिसने इन दोनों शिकवों को दुरुस्त साबित किया है। हुकूमत कैसा परफॉर्म कर रही है उस पर मैं बहस नहीं कर रहा, लेकिन जो सियासत गुज़श्ता 24 घंटों में मुस्लिम लीग नून ने की है और वो क्या कर सकती थी, ये ज़रा मैं आपके सामने रखता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने जब इसी किस्म का एक मौका आया था तो उन्होंने कितना स्मार्टली प्ले किया, और वो सियासी खानवादे
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जिनकी दहाइयाँ, जिनकी नस्लें जो हैं वो सियासत करते हुए गुजर गई, जिनसे आप ये तवक्को रखते हैं कि वो ऐसा बेहतरीन जो है वो सियासी दाव पेच खेलेंगे कि सब लोग हैरान रह जाएंगे, वो इस तरीके से बिहेव करना शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या होता है, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आता है, उस फैसले के बाद की कहानी आपको मालूम है कि आगाज में कुछ रिपोर्टर्स, कुछ रहनुमाओं, उन्होंने ये कहना शुरू किया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला जब लिखवाया जा रहा था आवाज़ धीमी थी, रिपोर्टर्स जो हैं वो दुरुस्त तरीके से सुन नहीं पाए, इसको यूँ रिपोर्ट ना किया जाए, इंतज़ार किया जाए तहरीरी फैसला आने का। और जब ये सारा फेज़ चल रहा था, उसके बाद तहरीरी फैसला आ गया, उसके बाद चंद घंटे जो है वो एक मौत की खामोशी थी, एक सकूत तारी था। और उसके बाद जो ब्लंडर है, उस ब्लंडर का आगाज होता है। ब्लंडर का आगाज कैसे होता है, पहले मैं आपको सुनवाता हूं जो ब्लंडर का आगाज हुआ, और फिर हम जरा इसके ऊपर बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून कितनी बड़ी गलती कर गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। जो ट्रंप कार्ड मुस्लिम लीग नून का हो सकता था, वो ट्रंप कार्ड उठाकर तहरीक इंसाफ के हाथ में रख दिया मौजूदा हुकूमत ने। यानी कि इतने निकम्मे सियासी तौर के ऊपर होंगे, ये किसी के भी गुमान में नहीं था कि आपको दिहाइयां गुजर गई आप सियासत करते हुए, और आज अगर आप ये सियासत कर रहे हैं तो ये बात दुरुस्त है। आज आपको ये पता चल जाता है कि तहरीक इंसाफ के बयानिए को आप काउंटर क्यों नहीं कर पाए। 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शन हुआ, उस इलेक्शन में लोगों ने निकलकर आपके हक में जौक दर जौक वोट क्यों नहीं डाले, क्यों बल्ले के निशान के बगैर भी ढूंढ कर जो है वो बैंगन, चारपाई, जो है वो रैकेट शटल, उसके अलावा फाख्ता मीनार, और उसके ऊपर ढूंढ ढूंढ के जो है वो मोहरें जो है वो लगाई गई। ये आखिर इसकी वजह क्या थी? देखें, ब्लंडर का आगाज होता है, आजम नज़ीर तारड़ साहब गुफ्तगू करते हैं, उस गुफ्तगू को पहले जरा सुने, फिर इस गुफ्तगू, ये सिर्फ गुफ्तगू नहीं की जाती, इसके ऊपर अमल दरामद किया जाता है। फिर मैं आपको दूसरी गुफ्तगू सुनवाऊंगा जो एहसान इकबाल साहब ने की है, तीसरी सुनवाऊंगा, 3 क्लिप सुनवाऊंगा, एक कदरे जो है वो थोड़ा सा तवील दौरानिए का, बाकी 2 छोटे छोटे क्लिप्स हैं। एक गुफ्तगू जो तलाल चौधरी ने अता तारड़ के साथ बैठ के की अब से चंद घंटे पहले, और ये है वो ब्लंडर, ये है वो सियासत, और ये है वो तर्ज सियासत जिस पे ताकतवर हलकों का शिकवा आप अक्सर सुनते रहते हैं। आजम नज़ीर तारड़ ने क्या गुफ्तगू की, पहले जरा वो सुने। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सबक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बारे में उनकी सेहत के हवाले से जो ऑर्डर जारी किया है, उसके कुछ नकात जो है, जो कि जेल अथॉरिटीज और इस्लामाबाद इंतजामिया से मुतल्लिका है कि उनका 2 रोज में मेडिकल चेकअप करवाया जाए शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल से, उस पर मुशावरत हुई है। और कानून का जायजा लेने के बाद अथॉरिटीज का ये ख्याल है कि ये ऑर्डर जो है ये कानून के उन 4 वॉल्स के अंदर नहीं है जो कि किसी भी सजा याफ्ता शख्स को जो सहूलियात फराहम की जा सकती हैं जेल में लागू कवानीन के तहत। तो उस हवाले से उनकी ये तजवीज़ थी कि नजर सानी के जरिए वो सुप्रीम कोर्ट से रजू करें और इस ऑर्डर की मुनासिब मॉडिफिकेशन की दरख्वास्त की जाए, ताकि किसी टर्शरी केयर सरकारी हॉस्पिटल में उनका मुआयना कराया जाए। अलबत्ता कोर्ट के अहकामात के मुताबिक और जैसे कोर्ट मुनासिब समझे, जो मेडिकल एक्सपर्ट्स हैं उनको उसमें शामिल किया जा सकता है, चाहे वो शिफा इंटरनेशनल से हैं या किसी और बड़े इदारे से हैं। लेकिन बुनियादी बात यह है कि अगर इस तरह के मेडिकल चेकअप्स जो हैं उनके लिए प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाया जाता है, तो जो पाकिस्तान भर की जेल पॉपुलेशन है, हजारों कैदी जो है, उनकी कॉम्प्लिकेशंस भी है, उनकी बीमारियां भी हैं। कानून ये प्रोवाइड करता है कि पहले एक बोर्ड होगा, बोर्ड ये फैसला करेगा कि आया जेल के अंदर इलाज होना है या जेल के बाहर होना है। जेल के बाहर अगर ले जाना है तो हर सूरत में सरकारी हॉस्पिटल्स में ही ये सहूलियात मुयस्सर होती है। और जब तक ये शहादत ना आए या ये मटीरियल ना आए कि सरकारी हॉस्पिटल्स इस किस्म का इलाज प्रोवाइड करने से कासिर है या नहीं कर सकते, उस वक्त तक ऐसी अरेंजमेंट नॉर्मली नहीं होती। इसकी वजह से अदरवाइज भी कई कॉम्प्लिकेशंस है जो पैदा होंगी। फिर ये आया, ये हुक्म पूरे पाकिस्तान की जेल पॉपुलेशन के लिए होगा या ये बतौर नज़ीर इस्तेमाल नहीं होगा। कुछ और कानूनी नकात भी हैं जिन पे जो लीगल टीम थी उन्होंने सारी मुशावरत की है। तो इस इब्हाम को दूर करने के लिए और जो मुनासिब मॉडिफिकेशंस हैं, ताकि जो ऑर्डर है वो आइन और कानून के जो सही पैरामीटर्स हैं उनके मुताबिक हो, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू किया जा रहा है।
اچھا، میرا خیال تھا کہ جس وقت اعظم نذیر تارڑ صاحب نے یہ گفتگو کی، مجھے یہ لگا تھا کہ شاید اگلے چند گھنٹوں میں حکومت جو ہے اس کو سمجھ آ جائے گی کہ اس گیم کو کھیلنا ہے تو کیسے کھیلنا ہے، اور یہ جو گفتگو فرمائی ہے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے، اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا جائے گا. لیکن ابھی چند گھنٹے پہلے یہ خبر آ چکی، آپ تک بھی پہنچ چکی، کہ یہ جو گفتگو کی گئی تھی، اس گفتگو میں جو کہا گیا تھا وہ کر دیا گیا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں نظر ثانی درخواست ڈال دی گئی ہے. اس فیصلے پر عمل درآمد ابھی تک، جبھی میں بات کر رہا ہوں، اس وقت تک اس پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. 48 گھنٹے کا جو وقت ہے اس میں جو کچھ کرنے کا سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا اس کا آغاز نہیں کیا. نظر ثانی درخواست جو ہے وہ دائر کر دی جاتی ہے. چیف کمشنر اسلام آباد، انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کے توسط سے یہ درخواست دائر کی، اور وہی جو گفتگو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کی ہے، یہی گفتگو جو ہے وہ پیگ آف دی اپلیکیشن بنایا گیا جو پہنچ چکی ہے. اب ذرا سنیں، وہ شخص جو مسلم لیگ نون کا دماغ تصور ہوتا ہے، یعنی کہ وہ دماغی خلی ہے جن کے بارے میں مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ یہ بڑے جناب ذہین ہیں، فتین ہیں، سیاسی معاملات کے اوپر پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ ہمارا جو ہے وہ نرو سینٹر ہے، یہ وہ ہمارے دماغی خلیاں جن سے مسلم لیگ نون سوچتی ہے. ایک عرفان صدیقی صاحب تھے، انتقال کر گئے. ایک ہیں پروفیسر احسن اقبال صاحب. احسن اقبال صاحب جو ہیں وہ وسیم مدامی صاحب کے شو میں تھے. انہوں نے جس طریقے سے ریاکٹ کیا، جو پالیٹکس مسلم لیگ نون کر رہی ہے، یہ ذرا سن لیں پہلے کہ احسن اقبال صاحب نے کس طریقے سے ریاکٹ کیا. یہ ذرا سنیے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد تو جتنے قیدی ہیں سزا یافتہ، سپریم کورٹ کے اندر ایک بھرمار ہو جائے گی پٹیشنز کی، کہ ہر قیدی جو وہاں پر سرکاری اسپتال میں ہوتا ہے یا جیل کے اسپتال میں ہوتا ہے، ہر کوئی پٹیشن کرے گا کہ جی مجھے فلانے ہاسپٹل میں لے جانے کی اجازت دی جائے، جو کہ ایک نظیر بن جائے گی نا. نہیں کرے گا نا سر. ایک نظیر ہے کہ ایک مجرم کو لندن جانے دیا گیا تھا، تو اس کے بعد کتنے پٹیشن چلے گا کہ ہمیں بھی لندن جانے دو؟ نہیں، وہ تو اس کے نتیجے میں جو لندن تو تب گئے نا، وہ جب ان کی سزا سسپینڈ ہوئی. اگر سزا سسپینڈ ہو، ایسا پاکستان کی تاریخ میں کتنے قیدیوں کے ساتھ ہوا کہ سزا سسپینڈ اور لندن سٹیمپ پیپر سگنیچر اور سب کچھ، کیسا کتنی ہے، کتنے قیدی؟ وہ پی ٹی آئی، آپ پی ٹی آئی کی حکومت سے پوچھیں، اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت تھی، ان کے اپنے وزیر صحت تھیں یاسمین راشد صاحبہ، وہ وزیر صحت تھیں، اور وہ سارے جو ٹیسٹ ہوئے تھے، وہ ساری رپورٹس تھیں، وہ حکومت کی نگرانی میں ہوئی تھیں، اور اس کے روشنی میں حکومت نے وہ سارے اقدامات اٹھائے. تو اس میں آپ پی ٹی آئی کی حکومت سے پوچھیں کہ ایسا کیوں ہوا تھا. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے صحت کے معاملے میں بڑی زیادتی کی ہمارے ساتھ، ابھی آپ خود مان رہے ہیں کہ انہوں نے یہ ریلیز کیا. اچھا، اب یہ آپ نے سن لیا کہ احسن اقبال نے کیسے ریاکٹ کیا. لاسٹ چیز میں آپ کو سنوا دیتا ہوں جو گفتگو عطا تارڑ اور طلال چودھری بیٹھ کر رہے تھے. کیا کہا ذرا پہلے یہ سن لیں. پھر بنی گالا جائے گا، پھر نتھیا پہلے ہسپتال جائے گا، پھر بنی گالا جائے گا، پھر نتھیا گلی جائے گا، پھر پتہ نہیں کہاں جائے گا. یہ واپس وہاں ہی جائے گا جہاں سے آیا ہے. کیونکہ الحمدللہ اگر آپ رپورٹس ملاحظہ کریں جو پیش کی گئی ہیں، میں اس پہ بات نہیں کرتا، لیکن میرا خیال ہے پاکستان کے ہر جوان کی رپورٹیں اسی طرح کی. یعنی لگ بھگ کم و بیش یہ ہے وہ ریاکشن جو مسلم لیگ نواز کا، حکومت کا ریاکشن آیا ہے. ماں سوائے ایک دو لوگوں کے، خاص طور پر خواجہ سعد رفیق، جنہوں نے آواز دروں کہہ کر جو ہے وہ ایک پوری لمبی چوڑی ٹویٹ لکھی. وہ ہم کسی اور جو ہے وہ ولاگ میں اس کو موضوع گفتگو بنائیں گے، اور خواجہ آصف صاحب نے جو گفتگو کی. لیکن اوورآل جو ریاکشن ہے وہ پینک کا ہے، وہ خوف کا ہے، وہ ڈر جانے کا ہے. اب وہ جو شکوہ تھا کہ آپ سے حکومت نہیں ہو رہی، آپ سے معیشت نہیں چل رہی، وہ تو سب کو نظر آ رہا ہے، وہ سامنے نظر آتا ہے. یہ ایک بحث والی بات ہے کہ کیا واقعی ان سے سیاست بھی نہیں ہو رہی، تو یہ سیاست کیسے نہیں ہو رہی. دیکھیں، ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اگر تو ابھی اگرچہ یہ واضح نہیں ہے، کسی کو نہیں معلوم کہ یہ، کیونکہ شہر اقتدار میں اس وقت بہت سی تھیریز چل رہی ہیں اور سیاسی ڈرائنگ رومز آباد ہیں، وہاں پر بھانت بھانت کے تبصرے ہو رہے ہیں، اور وہ لوگ جو یا تو خود بہت انفارمڈ ہیں یا پھر وہ ڈیسیجن میکرز، ایکچول ڈیسیجن میکرز کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ان تک رسائی رکھتے ہیں، یا پھر بہت ہی انفارمڈ تصور ہوتے ہیں، وہ اس کے حوالے سے جو اس وقت پلس بتا رہے ہیں، پاسبلٹیز بتا رہے ہیں، وہ ایک ظاہر ہے کہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے. اس پر بھی ہم علیحدہ ویڈیو میں بات کریں گے، آنے والی ویڈیو میں، بلکہ ٹو بی ویری فرینک ہم بات کریں گے. لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر ایسا کچھ ہونا ہے، اگر یہ کوئی ڈیل کے ذریعے ہونا ہے، اور یہ عمران خان صاحب کی صحت کا دراصل کوئی معاملہ نہیں ہے، کیونکہ دونوں پاسبلٹیز ہیں نا. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ جیل انتظامیہ نے جو رپورٹ سبمٹ کی ہے وہ واقعی بالکل اس وقت ایک کائنڈ آف ارریورسیبل ڈیمیج عمران خان صاحب کی صحت کو کاز ہو چکا ہے، لہٰذا حکومت یا پھر جیل انتظامیہ نہیں چاہتی کہ اس کا ملبہ ہمارے اوپر پڑے، لہٰذا یہ سب کچھ
کیا جا رہا ہے کہ آخرکار سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو فیصلہ دیا وہ دیا تو اسی رپورٹ پہ ہے نا، جو رپورٹ جیل انتظامیہ نے سبمٹ کروائی، اسی کی بیسس پہ یہ پتہ چلا کہ ان کے وائٹل آرگنز جو ہیں ان کی اس وقت کیا کنڈیشن ہے، عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بلڈ پریشر کی کیا صورتحال ہے، دل کی دھڑکن کی کیا صورتحال ہے، یہ تمام معاملات ہیں تو اسی رپورٹ کی بنیاد پر تو یہ دونوں پاسبلٹیز موجود ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون کیونکہ اس پروسیس سے گزری ہے، ان کو اندازہ ہوگا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ڈیل کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہو، یا پھر موجودہ حکومت پر پریشر بڑھانے کے لیے اس کو جو ہے استعمال کیا جا رہا ہو۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ کوئی بھی کیس ہو، اگر تو یہ ڈیل ہے، اگر تو یہ جو ہے وہ حالات بدل چکے ہیں، تو نہ تو مسلم لیگ نون نہ پیپلز پارٹی ان کی کوئی پریس کانفرنس، کوئی ڈیل، کوئی ڈھیل رکوا نہیں سکتی۔ لیکن کم از کم جو آپ کام کر سکتے ہیں وہ اچھی سیاست ہے۔ وہ اچھی سیاست کیا ہے؟ جب پاکستان تحریک انصاف پر ایسا وقت آیا تھا، نواز شریف صاحب جیل میں تھے، نواز شریف صاحب کی میڈیکل رپورٹس آنا شروع ہوئیں اور ان کے جناب معالجین نے کہا کہ یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا، پاکستان تحریک انصاف نے اس کو ریزسٹ نہیں کیا، عمران خان صاحب نے اس کو ریزسٹ نہیں کیا، ان کے علاج معالجے کو، ان کے لندن جانے کو جو ریزسٹ کیا جا سکتا تھا اس طریقے سے ریزسٹ نہیں کیا گیا، اور اس ایک فیصلے کی بنیاد پر یہ اسٹیبلش ہو گیا۔ آج آپ پاکستان کے مسلم لیگ نواز کے، پیپلز پارٹی کے، پی ٹی آئی کے کسی ایسے شخص سے جو سیاست میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتا، حالات و واقعات بتا کر اس سے پوچھ لیں، وہ کہے گا کہ ڈیل ہوئی تھی۔ میاں محمد نواز شریف ڈیل کر کے، اسٹیبلشمنٹ کے پیر پکڑ کے، 50 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر ملک سے باہر گئے تھے۔ وہ ان کے بارے میں بڑے لطیفے جو ہیں وہ کہے جاتے ہیں کہ وہ کہاں گیا، جو لندن دوائی لینے گیا تھا، اور مختلف قسم کے جو ہے وہ جوکس بھی شیئر کیے جاتے ہیں کہ، اور یہ بات آج ثابت ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پلیڈ سمارٹلی ایٹ دیٹ ٹائم، اور انہوں نے اچھی سیاست، یا یوں سمجھیں کہ سمارٹ سیاست کرتے ہوئے یہ اسٹیبلش کر دیا کہ میاں محمد نواز شریف ڈیل کر کے باہر گئے۔ اور اب ڈیل آپ روک نہیں سکتے، اگر تو حکومت کم از کم یہ تو کر سکتی تھی کہ یہ جو تاثر قائم ہو سکتا تھا یہ تاثر قائم کروا دیتی۔ یعنی پی ٹی آئی کے ہاتھ میں آپ نے ایک ایسا ہتھیار دے دیا، یعنی یہ وہ وقت تھا جب بہت سے پی ٹی آئی کے سپورٹر اس بات کے اوپر بیک فٹ پر جا سکتے تھے کہ ہم عمران خان کے ساتھ اس لیے کھڑے ہیں، یا ہم عمران خان کے پیچھے اس لیے ہیں کیونکہ عمران خان ڈیل نہیں کر رہا۔ عمران خان از ڈفرینٹ فرام میاں محمد نواز شریف، عمران خان از ڈفرینٹ فرام آصف علی زرداری، جو جیل میں جانے کے 15 دن 20 دن کے بعد جو ہے وہ ہسپتال منتقل ہو جاتے ہیں، ہسپتال وقت گزارتے ہیں، اور ان کا جو قید ہے وہ اصل میں جیل میں نہیں گزرتی، یا تو ہاسپٹل میں گزرتی ہے یا ملک سے باہر چلے جاتے ہیں۔ اس قسم کی صورتحال ہے۔ تو پی ٹی آئی کا یونیک سیلنگ پوائنٹ تو یہ ہے، انہوں نے کیا یہ ہے کہ انہوں نے عمران خان کو کلین چٹ دے دی ہے، جس طریقے سے انہوں نے ریاکٹ کیا ہے اور اس کے اوپر ریزسٹنس کی ہے، سپریم کورٹ میں یہ چلے گئے ہیں، یعنی اس سے یہ پورا تاثر بھرپور بن گیا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ کوئی ڈیل کر کے باہر نہیں آ رہے۔ nobody knows، میں یہ دعویٰ نہیں کر رہا، I have no idea کہ عمران خان کے ساتھ اس وقت، یعنی اس کے اوپر تھیریز ہیں، ملٹیپل جو ہے وہ سورس مختلف قسم کی انفارمیشن ضرور دے رہے ہیں، لیکن حتمی بلیک اینڈ وائٹ کسی کے پاس نہیں ہے، چیزیں گرے ایریاز میں ہیں۔ سو nobody is sure کہ عمران خان کس پروسیس کے تحت باہر آ رہے ہیں، طبیعت خرابی کی وجہ سے آ رہے ہیں، ڈیل کی وجہ سے آ رہے ہیں، موجودہ حکومت کے اوپر پریشر بڑھانے کے لیے عمران خان جو ہے ان کو باہر لایا جا رہا ہے، ہاسپٹل بھجوایا جا رہا ہے۔ ابھی اس کے حوالے سے کسی کے بارے میں علم نہیں ہے، لیکن یہ جو کر سکتے تھے، یہ کم از کم یہ تاثر تو بنا سکتے تھے، یہ سیاست تو اچھی کر سکتے تھے، پی ٹی آئی کے بیانیے کو کاؤنٹر تو کر سکتے تھے کہ آپ نے کلین چٹ دے دی کہ عمران خان جو ہے وہ ڈیل کر کے باہر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ اب آپ سپریم کورٹ چلے گئے ہیں، آپ نے کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ نظر ثانی درخواست دیں گے۔ آپ جو کچھ کر رہے ہیں، آپ اس پروسیس سے گزرے ہوئے ہیں، اور آپ یہ واضح کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ خوش نہیں ہیں اس فیصلے سے۔ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس سارے پروسیس سے کیونکہ گزر چکی ہے، ان کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ پریس کانفرنسیں کر کے اس کو روک نہیں سکتے، جس طریقے سے تحریک انصاف جو ہے اس نے ریزسٹ نہیں کیا تھا۔ عمران خان صاحب نے فائنلی جب کیبنٹ میں یہ سارا معاملہ آیا تھا، آج متعدد انٹرویوز، سینکڑوں انٹرویوز ہو چکے ہیں، اس کی جو ہے وہ جو
तमाम वो हालात थे, उसके ऊपर कॉलम्स आ चुके हैं, उसके ऊपर इंटरव्यूज़ हो चुके हैं, उसके ऊपर बयानात दिए जा चुके हैं, उसके ऊपर जलसे किए जा चुके हैं। तो ये मुस्लिम लीग नून शायद अभी तक समझ नहीं पा रही। उनको ये लग रहा है कि ये सिर्फ कानूनी मामला है, लिहाजा हम सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे और कानूनी लिहाज से हम इसके ऊपर वो कर लेंगे, या उनको ये लग रहा है कि ये जो है वो सिर्फ और सिर्फ रिलेटेड है इमरान खान की सेहत से, ये प्योरली एक सियासी मामला है। ये वो वक्त था कि जब मुस्लिम लीग नून अपनी एक अच्छी सियासत करके ये साबित कर सकती थी कि हाँ, अगर हमें चुना गया तो हम किसी अहल भी हैं, लेकिन वो शिकवा दुरुस्त साबित हुआ। ये जो ब्लंडर हुआ है, इस ब्लंडर की वजह से अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बड़ा सीना ठोक के उनके लोग ये कहेंगे कि देखें, अगर इमरान खान को डील कर रहा होता तो ये कर रही होती हुकूमत, सुप्रीम कोर्ट जाया जा रहा होता, उसके ऊपर तो फैसले के ऊपर अमल दरामद हो जाता। तो ये इस वक्त मंजरनामा बन चुका है। अगली वीडियो में ज़रा हम बात करेंगे कि ये जो इस वक्त शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स आबाद है, वहाँ पर जिस किस्म की गुफ्तगू चल रही है, जिस काउंट डाउन की बात हो रही है, उसके लिए अब दिन भी बताए जा रहे हैं कि कितने दिन का काउंट डाउन है हुकूमत का जो शुरू हो चुका है और किस चीज़ के लिए शुरू हो चुका है, उसके ऊपर बात करेंगे। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।